बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं कश्मीर क्राउन और कश्मीर क्राउन की दुनिया के दोस्तों, अल्लाह की सलामती हो आप पर। इस वक्त दुआ की भी ज़रूरत है और दवा की भी ज़रूरत है, क्योंकि पूरी दुनिया में इस वक्त आलमी वबा के बाइस इंसानियत परेशान है। बच्चे, बुज़ुर्ग, ख़वातीन, नौजवान, हर एक इंसान इस वक्त सिर्फ एक ही ख्वाहिश और तमन्ना कर रहा है कि हम कब और किस तरह से एक बार फिर वो ज़िंदगी गुजारे, वो आम ज़िंदगी फिर एक बार पटरी पर लौटे जिस ज़िंदगी की ख्वाहिश सब लोग कर रहे हैं पूरी दुनिया में। नाज़रीन मोहतरम, आपको बता दें कि सबसे ज़्यादा मुतासर होने वाला मुल्क इस वक्त मुल्क हिंदुस्तान है, और मुल्क हिंदुस्तान की कई रियासतें ऐसी हैं जहां पर हवाओं में मौत गूंज रही है। नाज़रीन, बिल्कुल आप मेरे अल्फाज गौर से सुनिएगा। मुल्क हिंदुस्तान की कई रियासतें और कई शहर ऐसे हैं जहां पर हवाओं में मौत है। अगर आप अपने घर से बाहर निकल रहे हैं तो शायद आप इस वायरस का शिकार हो सकते हैं, शायद आपको भी ये वायरस लग सकता है। लेकिन नाज़रीन, हमारी मजबूरी है। सहाफ़ी भी इस दौरान, कई एक सहाफ़ियों ने अपनी जान भी गंवाई, लेकिन सड़कों पर हर एक खबर ऑक्सीजन के रिलेटेड, वायरस के रिलेटेड, डेथ्स के रिलेटेड, पॉजिटिव केसेस के रिलेटेड, हम कश्मीर क्राउन के जरिए हमारे रिपोर्टर्स कश्मीर की हर गली से, जम्मू के हर नुक्कड़ से आप तक पहुंचा रहे हैं। नाज़रीन, आप अपने घरों में रहिएगा, बिला वजह बिला ज़रूरत बिल्कुल भी आप घरों से बाहर नहीं निकलिएगा। मैं आपको बार बार ये कहता हूं कि ये कोई मजाक नहीं है। इस वक्त कोरोना वायरस मामलात के केसेस जो हैं, कोरोना वायरस मुस्बत मामलात के केसेस जो हैं, वो बतदरीज उनमें इजाफा होता जा रहा है, बुरी तरह से इजाफा होता जा रहा है। 5,500 तक एवरेज जो डेली केसेस है उनका ग्राफ चला गया है। तशवीश कुन बात है, 50 से ज़ायद लोग हर रोज कोविड की वजह से मर रहे हैं। हिंदुस्तान बुरी तरह से गिर चुका है। 4 लाख से तजावुज कोविड केसेस कर चुके हैं हर रोज। तो अब जरूरत इस बात की है नाजरीन कि हम एहतियात करें, अपना ख्याल रखें, अपने से ज्यादा दूसरों का भी ख्याल रखें, उनको भी ये तरगीब दें कि आप इस वायरस से बचें। बहरहाल कई एक मिथ्स, और ज़रूरी यह है कि अगर आपको एहतियात करना है वो कैसे करना है। आज हमने खुसूसी तौर पर, मैं ये प्रोग्राम इसलिए कर रहा हूं नाजरीन, ताकि आप अपने घरों में बैठ के ये समझें कि अगर आपको मास्क पहननी है कैसे पहननी है, अगर आपको सैनिटाइजर का इस्तेमाल करना है कैसे करना है, अगर आपको बाहर जाना है तो क्या करना है, अगर आपको वैक्सीन लगवाना है तो कैसे लगवाना है। वैक्सीन के मुतालिक भी कई एक राय जो है या कई एक अफवाहें जो है वो बाजार में इस वक्त फैलाई जा रही है। लेकिन उस हवाले से आज हमने वादी के एक मारूफ डॉक्टर जो प्रैक्टो के साथ साथ अपोलो के साथ इस वक्त ऑनलाइन जो अपनी खिदमात है वो अंजाम दे रहे हैं, डॉक्टर उमर साहब हमारे साथ मौजूद है। डॉक्टर उमर साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कश्मीर क्राउन ज्वाइन करने के लिए। पहले मैं कश्मीर क्राउन के व्यूअर्स को बताना चाहता हूं कि ये जो इंफॉर्मेशन है ये आपके लिए है, और आपको इन सब चीजों का जो है वो ध्यान रखे, और मैं इनका सलाम और आदाब करता हूं जो कश्मीर क्राउन के व्यूअर्स हैं। सर जी, डॉक्टर उमर साहब, सबसे पहले मुझे ये बता दीजिए इस वायरस के बारे में। डॉक्टर साहब, कई एक लोग अभी भी इसे मजाक समझ रहे हैं। डॉक्टर साहब, कई एक लोग अभी भी इसे एक अफवाह समझ रहे हैं। डॉक्टर साहब, ये समझा दीजिए लोगों को, ये वायरस है क्या? सर, सबसे पहले मैं बताना चाहूंगा कश्मीर के लोगों को कि ये जो वायरस है, ये पहले साल जो कोविड-19 जो आया 2020 में, तो उसमें जो हम देख रहे थे कि ज्यादा लोग इन्फेक्ट नहीं हो रहे थे, कि पूरी फैमिली इफेक्ट नहीं हो रही थी, और हमारे पास ज्यादा केसेस नहीं आ रहे थे, ज्यादा सीवियर केसेस नहीं आ रहे थे। लेकिन अभी आप देख लीजिए कि जो रोज 3000 से ज्यादा पेशेंट्स आ रहे हैं, 3-3 हजार में नहीं, 5,000 5,000 सॉरी टू बी करेक्ट, बिल्कुल 5,000 मतलब आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रहा है ये। सो इनसाइड ऑफ द लॉकडाउन अभी हमारे पेशेंट्स बढ़ रहे हैं। हमारा जो हेल्थ केयर जो सेटअप है, इट इज नॉट एज गुड एज जो बोस कर रहे थे। जैसे दिल्ली बता रहे थे, दिल्ली जो गवर्नमेंट थी वो बताती थी हमने हेल्थ केयर पे इतना काम किया है, लेकिन आप अभी देख सकते हैं कि वो अभी घुटनों पे आ गए हैं, वो ऑक्सीजन की मांग कर रहे हैं।
تو ہمیں جو ہے بہت سترک رہنا چاہیے. وی شوڈ بی ویری کاشیس. میں بہت کاشیس روزنا چاہیے. اس پہ واریاہ کاشیس روزن پننہِ ہیلتھ خٲطرٕ. وۄنۍ چھِنہٕ یہِ اَسہِ کینٛہہ أسۍ چھِنہٕ غٲر ضروٗری گژھُن مارکیٹس منٛز کینٛہہ. اونلی وین اٹ از امپارٹنٹ کہِ کانٛہہ اَسہِ ہسا چھِ کانٛہہ مجبوٗری تیٚلہِ چھِ اَسہِ گژھُن بازارس منٛز. بیٚیہِ بیٛاکھ چیٖز یژھٕ بہٕ وَنُن. آز کل کانٛہہ تہِ بٮ۪مار آسہِ, سپوز کٲنٛسہِ چھِ کانٛہہ بی پی تھایرایڈ یا کانٛہہ تہِ اِشوٗ چھِ, تِمن چھِ گژھُن پننِس ڈاکٹرس نِش. بہتر چھِ کانٛہہ تہِ ماینر اِلنٮ۪س چھےٚ یا کانٛہہ تہِ زُکام یا مطلب ماینر اِلنٮ۪س چھےٚ یپٲرۍ یٔڈ دود چھِ کینٛہہ چھِ, یِم کرن تۄہہِ آسوٕ پاے GMC تہٕ JVC چھِ پنٕنۍ ہیلپ لاین کٔرمٕژ, ٹیلی کنسلٹیشن ہیلپ لاین. تِم کٔرِن گۄڈٕنیتھ تِمن فون. اگر کانٛہہ ماینر ایلمنٹ گژھِ فونس پٮ۪ٹھٕے مینیج, تِمن چھنہٕ ضروٗری گژھُن ہسپتال کینٛہہ. بیکاز رایٹ ناو ہاسپٹلز ہیو بیکم the epicenter of COVID. تُہۍ اگر وٕچھِو کٲنٛسہِ تہِ کٔرِو ٹیسٹ, موسٹلی چھِ کووِڈ نیران یِہے. اس لیے بیٹر چھُ اگر تۄہہِ کانٛہہ ماینر دود چھُ یا کانٛہہ چیٖز چھُ, تُہۍ ہیٚکِو فونس پٮ۪ٹھ کٔرِتھ ڈاکٹر صٲبس سۭتۍ اطلاع. بیٚیہِ ہیٚکِو تُہۍ ٹیلی کنسلٹیشن کٔرِتھ. یِم ہیلپ لاینہٕ چھِ گورمنٹن کٔرمٕژ تۄہہِ دٔستیاب. اس لیے چھُنہٕ تھرٛام کرُن اَسہِ ہسپتالن کینٛہہ. اَسہِ چھُنہٕ پوٗرٕ گژھُن ہسپتالن کیونکہِ وٕنکیٚس چھِنہٕ کٕہٕنۍ سیف. ہر کانٛہہ جاے جو ہے انفیکٹ گورمنٹن یہ تامت جو گورمنٹ کی گائیڈ لائنز کہ گھرن من تامت لگیو ماسک. یوت ہیلپ لیس چھِ أسۍ وٕنکیٚس. تۄہہِ آسوٕ پاے وٕنکیٚس آکسیجنٕچ کمی کۭژاہ چھِ ہندوستانس. بالکل بالکل ڈاکٹر صاحب بہٕ چھُس تٕہٕنٛز کتھ سمجھان کہ تُہۍ چھِو وَنان کہ اس وقت جو حالات ہیں کافی تشویشناک حالات ہیں, اور یہ کہیں آپ کہ سچویشن از ریڈ الرٹ اور الارمنگ ہے. ڈیفینیٹلی سچویشن از الارمنگ. ابھی آپ کو لوگوں کو نہیں پتا ہے کہ ہسپتالوں میں کیا ہو رہا ہے, کتنے پیشنٹس آ رہے ہیں. تو ڈاکٹر صاحب ایک سوال ہے ہمیں کب گھبرانا چاہیے, خاص کر جو گھروں میں لوگ ہیں, کب ہمیں لگنا چاہیے کہ شاید آپ کے علامات جو ہیں وہ کووڈ کے ہیں اور آپ کو اب ضروری ہاسپٹل جانا ہے, آپ کو اب اپنا ٹیسٹ ضروری کروانا ہے؟ کیونکہ اس وقت کئی ایک لوگ جو ہیں مکس اپ کر رہے ہیں. آدھے لوگ یہ بھی شکایت کر رہے ہیں اگر ان کو نارمل فلو ہوتا ہے یا فیور اچانک سے ہو جاتا ہے, چونکہ اس وقت موسم بھی ایسا ہے, خاص کر پولنس کے حوالے سے, باقی عام فیور رہتا تھا, عام فلو رہتا تھا. یہ لوگوں کو واضح کر دیجئے کہ کووڈ کار گژھِ باسُن أکِس کہ نہ مےٚ چھِ کووڈٕچ علامت, مےٚ پَزِ ہسپتال گژھُن, مےٚ پَزِ ٹیسٹ کرناوُن. ایگزیکٹلی سر, کووِڈس چھِ اَسہِ واریاہ سمٹم. یِم اَسہِ سمٹم گژھن پاے آسٕنۍ. گۄڈٕنیتھٕے گژھِ پاے آسٕنۍ اَسہِ ہاے رِسک نفر کُس چھُ. سپوز اَسہِ چھِ واریاہ SMC ورکر چھِ, پاور ڈپارٹمنٹ چھِ, ڈیلؤری باے چھِ, فایر فایٹر چھِ, سٲنۍ دُکاندار طبقہٕ چھِ, سون پولیس طبقہٕ چھِ. یِم چھِ ہاے رِسک گروپس منٛز یِوان. یِمن چھِ پیوان پبلک ڈیلنگ کرٕنۍ ہمیشہِ. ایون جرنلسٹ تہِ. Even journalists, you have to be on the journalists be also. کیونکہ سٲری یِوان ہائی رِسک گروپس منٛز, کیونکہ یِمن چھِ پبلک ڈیلنگ, یِمن چھِ لُکن مِلُن, یِمن چھِ کٲم یِہے. تو اگر گۄڈٕنیتھٕے چھِ یِوان ہائی رِسک. وۄنۍ اگر کووِڈ سمٹم کیاہ چھِ, اگر کٲنٛسہِ ژاس آسہِ, کٲنٛسہِ زُکام آسہِ, کٲنٛسہِ تف آسہِ, کٲنٛسہِ آسہِ واریاہ باڈی ایک, یِمن کیاہ پزِ کرُن؟ یِمن پزِ نہٕ وَنُن نہ مےٚ ہسا چے تٔرٕنۍ تریش, مےٚ گوٚو تمی سۭتۍ. ایگزیکٹلی. ہاں ڈاکٹر صٲب اتٮ۪تھ پزٕ بہٕ تۄہہِ رُکاوُن. کٲشِر چھِ اکثر وٕچھ مےٚ یہِ بوزان, کٲشرِس اگر زُکام چھُ آسان, تپ چھُ آسان, یہِ چھِ وَنان ہے مےٚ کوٚر سرٛان راتھ, مےٚ کھیوٚو اَلہٕ راتھ, مےٚ کھے باقٕے چیٖز راتھ. تو کٲشُر چھُ اکثر یِمے چیٖز کران, تہٕ اتھ مُتعلق کیٛاہ چھُ تُہُنٛد وَنُن؟ بہٕ چھُس یژھان وَنُن یِم چھِ صرف یِمن چیٖزن کُن گوٚژھ نہٕ گژھُن کینٛہہ. گۄڈٕنیتھٕے ییٚمِس آز چھِ آسان وَنان ییٚمِس تاپھ تۭر کینٛہہ تہِ آسہِ, اٹ از کووِڈ انلیس پروون ادروایز. مطلب یہِ ہسا چھُ کووِڈ, ییٖتِس کالس نہٕ تُہۍ لگوٕ پاے یہِ چھُ بیٚیہِ کینٛہہ چیٖز. مطلب تُہۍ گٔژھِو تمی ساتہٕ سیلف آیسولیٹ. اگر تۄہہِ تف کھوٚتوٕ, کف آوٕ, ڈہیریا تامتھ انفیکٹ, یٔڈ زیادٕ دود آسُن, لاس آف سمیل, ٹیسٹ نہٕ یُن, مُشُک نہٕ یُن, تُہۍ گٔژھِو گرِ سیلف آیسولیٹ. تُہۍ گٔژھِو کمرس منٛز الگ, ییٖتِس کالس تُہۍ ٹیسٹ کرنٲیِو, ییٖتِس کالس تُہۍ سمٹمز گژھان رِلیٖو, ییٖتِس کالس اَسہِ پاے لگہِ یہِ کیاہ دٔلیٖل چھِ. چوٗنکہِ اَمہِ سۭتۍ چھِ آز آسوٕ تۄہہِ پاے گرو گرٕ چھِ گژھان اِنوالو. بالکل. یہِ چھِنہٕ صرف, یہِ چھِ گرو گرٕ. لُکن چھِنہٕ وٕنکیٚس آسان گرِ رننہٕ خٲطرٕ کینٛہہ. ییٖژاہ پرابلم چھِ آمٕژ کہِ گرو گرٕ چھِ آسان اِنوالو گوٚمُت. یِمن چھِنہٕ آسان پاے لٔجمٕژ کِہینۍ. یِمو چھُ آسان کوٚرمُت اَتھ ڈیلی ڈیلی. اہن سا یہِ ہسا چھِ زُکام, یہِ چھِ أمِس یِوان تہٕ یہِ چھُ یِوان أمِس سیٖزنل فلوٗ چھِ, یہِ چھُ نہ ییٚلہِ تۄہہِ باسیو زُکام, تف, تۭرٕ, لاس آف سِمیل, لاس آف, تُہۍ کٔرِو کوارنٹیٖن. ییٖتِس کالس تہِ اَسہِ پاے لگہِ یہِ ہسا چھُنہٕ کووِڈ کینٛہہ. آز چھُنہٕ کووِڈ ٹیسٹ کرُن چھُنہٕ بڑٕ بوٚڑ مسلہٕ کینٛہہ. گورمنٹن چھِ تھٲومٕژ واریاہ فیسلٹی اتھ خٲطرٕ تہِ. تُہۍ کٔرِو کووِڈ ٹیسٹ. تُہۍ مہ ہسا أنِو پنٕنۍ فیملی آزادس منٛز کینٛہہ. بالکل. بیٚیہِ لٲگِو تُہۍ ماسک تمہِ ساتہٕ. تُہۍ کٔرِو ڈِفرنٹ واش روٗم یوٗز. اگر ڈِفرنٹ واش روٗم آسہِ نہٕ کینٛہہ, سُے واش روٗم کٔرِو یوٗز, تتھ کٔرِو سینِٹایز تمہِ ساتہٕ نیرنہٕ وِزِ. بیٚیہِ بیٛاکھ چیٖز کیاہ چھِ آز کرُن, وٕنکیٚس چھِ اَسہِ شب چھِ, عیٖد چھےٚ,
we are coming to the festivals right now. Right. Actually, panni relatives and throng gasun kiya. Asa ne gasun hamsayan yon actually rishtedar gasun. Ye hai ki wait karit. Magar zo ek wait karit. بالکل. جو ہوا ہے ہوا میں موت ہے. بالکل. یہ آپ جو ہے آپ یہ رسک مت لیجیے کہ آنسا فونس پہ تہ گژھت ونکس چھن کٲنٛسہِ گِل ملال کٲنٛسہِ آس کنڈولنسز وٲتمٕتۍ تہِ تہِ ہیٚکہِ فونس پٮ۪ٹھ گٔژھِتھ کٲنٛسہِ آسہِ مُبارک سُہ تہِ کٔرِو فونس پٮ۪ٹھ ییٚمہِ ساتہٕ سچویشن گژھن ٹھیٖک تمہِ ساتہٕ کرہو أسۍ واپس کرو أسۍ یہِ ٹھیٖک ونکس چھنہٕ کانٛہہ گِل ملال تھاوُن کینٛہہ اَسہِ پزن تھاوُن دوٗرٕے زیادٕ نہٕ لُکن ہُنٛد سمُن تہِ کِہیٖنۍ ان کیس دیر از این ایمرجنسی یا کانٛہہ سا یہِ چھِ تعزیت چھِ آسان گرٕ واتُن تمہِ ساتہٕ تہِ پزِ اَسہِ لُکن کرُن اپیٖل کہِ تِم مہٕ کٔرِنۍ تھرٛانٛگ کِہیٖنۍ گھر تم وٲتِن گھر کِہیٖنۍ تُہۍ کٔرِو سوشل ڈسٹنسنگ. بالکل بالکل ڈاکٹر صاحب تُہُنٛد وَنُن چھُ صحیح کہ وٕنکیٚنس پزِ لوٗکن سماجی دوری اختیار کرنے کی ضرورت ہے, احتیاط کرنے کی ضرورت ہے, ماسک پہننے کی ضرورت ہے, ہاتھ ملانے سے گریز کریں, ایک دوسرے کے قریب جانے سے گریز کریں. آپ نے کئی ایک اہم باتوں کا خلاصہ کیا ڈاکٹر صاحب, چونکہ تۄہہِ ووٚنوُ کہ کووِڈ یِم چھِ سمپٹمز اکھ کیٛاہ چھِ تہٕ مےٚ ؤنۍتو چوٗنکہِ اگر کوارنٹیٖن تہِ گژھن ڈِفرنٹ اگر باسہِ کٲنٛسہِ مےٚ چھِ یِم علامات ہسپتال کمہِ ساتہٕ چھِ أکِس نفرس چوٗنکہِ جی جی آز کل چھِ گۄڈنیٚتھٕے چھِ یِوان اَسہِ ہاے رِسک لُکھ کم چھِ یِوان گرِ چھِ آسان اَسہِ مول موج چھِ آسان بٕڈبب چھِ آسان نانۍ چھِ آسان اگر بہٕ چھُس ینگ پٔرسن اٹ کین بی پاسبل یہ پاسبل ہے کہ مجھے سیویئر کووڈ نہیں ہو سکتا ہے میں بچ سکتا ہوں میرے زیادہ چانسز ہے کہ نہ یہِ چھا تُہۍ وَنان جنرل کہ سیویئر کولڈ ہیٚکہِ نہٕ لۄکٹِس گٔژھِتھ؟ نہ اٹ از ناٹ نیسسری بٹ چانسز ہے کہ ہم نے جو دیکھا ہے یہ کوماربڈ پیشنٹ یمن ونان چھِ کوماربڈ پیشنٹ گٔے تِم یمن بی پی آسہِ تھایرایڈ آسہِ لِور ڈِزیٖز آسہِ کانٛہہ خۄدا رٔچھِنۍ کینسر آسہِ ڈایبٹیٖز آسہِ تِم چھِ یِوان ہاے رِسک کیٹگری منٛز گۄڈنیٚتھٕے تِمن نِش چھِ اَسہِ اگر پاے چھِ گرِ چھِ اَسہِ یہِ نفر یِمن نِش چھِ اَسہِ گۄڈنیٚتھٕے دوٗر روزُن تہٕ بیٚیہِ اگر یِمن چھِ کرُن چیٖز اَسہِ مانِٹر کٲنٛسہِ منٛز اگر باسیو اکھ آسوٕ تۄہہِ چیٖز ووٚنمُت پلس آکسیٖمیٹر بالکل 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 پلس آکسیٖمیٹر چھِ اکھ ڈِوایس یہِ چھِ یِوان اوٚنٛگجہِ پٮ۪ٹھ تھاونہٕ لُکن چھنہٕ واریاہن پاے یِمن پلس آکسیٖمیٹر چھِ مےٚ تہِ چھِ واتان واریاہ کالہِ اہن حظ اَسہِ حظ ووٚنُکھ کرُن یہِ پلس آکسیٖمیٹر تھاوُن مگر اتھ کِتھ کٔنۍ چھِ یوٗز کرُن سُہ ؤنۍتو ڈاکٹر صٲب سُہ کِتھ کٔنۍ چھُ یوٗز یہِ کیٛاہ چھُ یوٗز کرُن یہِ کِتھ کٔنۍ چھُ کتھ اوٚنٛگجہِ لاگو اَسہِ کر پزِ ونُن یہِ کر چھِ گۄڈنیٚتھٕے اکھ چیٖز چھُ کووِڈس منٛز چھُ اکھ سِمپٹم تتھ ونان چھِ ہیپی ہایپوکسیا ہیپی ہایپوکسیا مطلب چھُ باڈی منٛز ہسا چھِ آسان آکسیجنٕچ کٔمی مگر سانہِ باڈی چھنہٕ لگان پاے کینٛہہ مطلب أسۍ چھِ آسان ڈیلی منٛز باڈی چھِ آسان آکسیجنٕے تہٕ تمہِ منٛز چھِنہٕ آسان اَسہِ کینٛہہ اتھ منٛز چھِ ونان أسۍ پلس آکسیٖمیٹر یوٗز کران پلس آکسیٖمیٹر چھُ اکھ انسٹرومینٹ یہِ چھِ یِوان گورمینٹ تہِ چھِ ونکیٚس یہِ پرووایڈ کران کووِڈ پازٹِو پیشنٹن ڈسپنسری تھروٗ یہِ چھِ یِمن لاگُن اوٚنٛگجہِ یِم ہٮ۪کن لٲگِتھ کُنہِ تہِ اوٚنٛگجہِ مگر اوٚنٛگجہِ گٔژھ آسٕنۍ شرط اوٚنٛگُج گوٚژھ نہٕ آسُن نیل پیٚنٛٹ پٮ۪ٹھٕ کینٛہہ اوٚنٛگجہِ گوٚژھ نہٕ آسُن انجری کینٛہہ اڑٮ۪ن چھِ آسان نیلس منٛز انجری کینٛہہ اوٚنٛگُج گٔژھ آسٕنۍ ٹھیٖک اتھ ہٮ۪کو کانٛہہ تہِ اوٚنٛگُج یوٗز کٔرِتھ پریفریبلی کٔرِو تُہۍ مِڈل فِنگر یۄس چھِ سۄے بیٚیہِ ہسا یُتھُے تۄہہِ لٔجوٕ تۄہہِ پانس تۄہہِ باسیو أمۍ ہسا ہٲو ریٖڈنٛگ بہٕ ہسا چھُس نہٕ شور کینٛہہ یہِ چھا ٹھیٖک کِنہٕ نہ تُہۍ کٔرِو أکِس ہیلدی نفرس پٮ۪ٹھ چیک تٔمِس ہووُکھ ٹھیٖک اہن سا مِسِنٛگ چھِ ٹھیٖک گوٚو تیٚلہِ ہیٚکہِ فالٹ ہیٚکہِ مٔنٛزی آکسیٖمیٹرس تہِ ٲسِتھ آز حظ چھِ مارکیٹس منٛز ونکیٚس واریاہ سُپیریت مِشیٖنٕز یِوان بالکل یِوان یِم چھِ آسان واریاہ واحیات تہٕ یِم چھِ پیشنٹن اُلٹہٕ پینِکس منٛز سوزان مےٚ ؤنۍتو ڈاکٹر صٲب چوٗنکہِ نارمل کیٛاہ گژھِ یہِ آکسیٖمیٹر کیٛاہ گژھِ أمِس آکسیٖمیٹر ریٖڈنٛگ گژھِ آسٕنۍ نارمل گژھِ آسٕنۍ مور دین 94 to 100 سُہ چھُ ٹھیٖک مگر کینٛہہ پیشنٹ یِتھ کٔنۍ اَسہِ COPD پیشنٹ چھِ آسان تہٕ بیٚیہِ کینٛہہ اِلنٮ۪س یا کارڈِک اِلنٮ۪س پیشنٹ چھِ آسان کینٛہہ تِمن چھِ روزان سیچُریشن بِٹویٖن 91 92 سُہ تہِ چھُ تِمن خٲطرٕ کیونکہِ تِمن آسہِ گۄڈنیٚتھٕے پاے تِمن آسان دواہس پٮ۪ٹھ چلان COPD تِمن چھِ آسان ٹارگیٹ رینج بِٹویٖن دی مگر یُتھُے تۄہہِ گایڈ لاین چھِ ونان 14 بۄن ہسا گژھو تۄہہِ ہسپتال گژھُن مگر أسۍ ہسا چھِ تھاوٕنۍ نظر اَسہِ چھُنہٕ گۄڈنیٚتھ کٔرِو تُہۍ ڈاکٹرس کنٹیکٹ مےٚ چھِ یِتھ کٔنۍ تِم کرناو تۄہہِ واپس اَسہِ یِتھ کٔنۍ مےٚ ووٚنوٕ تۄہہِ ونکیٚس ٹیلی کنسلٹیشن چھِ گورمینٹن چھِ واریاہ ایویلیبل تھٲیمٕژ انفیکٹ واریاہ سوشل گروپٕس تہِ چھِ اَسہِ کٔشیٖرِ منٛز آمٕتۍ تِم چھِ اتھ منٛز واریاہ ہیلپِنگ د گورمینٹ ان دِس کایِنڈ آف کرایسِس مگر خصوٗصن چھِ گایڈ لاین لیس دین 90 از این ایمرجنسی اچھا سُہ چھُ ہسپتال ضروٗری واتناوُن لیس دین 90 از این ایمرجنسی لُکن گوٚژھ یہِ پاے آسُن اہن سا سیچُریشن کۭژاہ چھےٚ آسٕنۍ تہٕ بیٚیہِ اگر تُہۍ کووِڈ پیشنٹ چھُو گرِ تۄہہِ کیٛاہ پزوٕ کرُن تۄہہِ پزوٕ پانس اکھ چارٹا بناوُن کیونکہِ تُہۍ چھِو نہٕ بناوان أسۍ چھِنہٕ کٲشرٮ۪ن چھِ عادت أسۍ چھِنہٕ کانٛہہ مانِٹر چیٖز کران کینٛہہ دے شُڈ مانِٹر لُکن پزِ ایک چارٹ بنانا چاہیے کہ 9 بجے اتنی سیچوریشن تھی پھر 4 گھنٹے بعد اتنی سیچوریشن تھی اور
4 घंटे बाद इतनी सैचुरेशन थी, बिल्कुल इतना टेम्परेचर था। बिल्कुल डॉक्टर साहब चूंकि टाइम छ मुख्तर अस करो ज्यादा कत तुह सत तुहद सठा शुक्रिया डॉक्टर साहब चूंकि तुह कड़ो पन टाइम यह कीमती वक्त वनस लूकन खतर बह वनो तो यकीनन कि लूक थावन अत याद उम्र डॉक्टर उमर साहब ब्या सवाल डॉक्टर साहब मुख्तर वन तो मे मास्क हवाले अक्सर मास्क अड़ लागान थावान चंटिस पे अड़ थावान नस्त पे अड़ थावान हुंगी पे डॉक्टर साहब अत मुतलिक वन तो लूकन कि यह मास्क कित लागो अस वनो तो लुकन वोनुक मास्क हसा लगियो सारनी छे पाय मास्क छ लागन मगर मास्क कित कन छ लागन दैट इज मोर इंपोर्टेंट मास्क कित कन छ लागन सो छ ज्यादा इंपोर्टेंट वरना छ मास्क की का फायदा लागन छ बलि होय बुथिस पेट का चीज गोनेथि कोस मास्क पजस लागन अच्छा जरूरी क्या N95 छ जरूरी लागन के इसके लुकन छ बासन N95 छ सुई आज गो ओत्रे ड्राइस गाइडलाइंस डबल मास्किंग शुड बी डन गोनेथि गस मास्क यस गस आसन तोय हसा करू गोनेथि पन अथ साफ पत लजु तोय मास्क बे छ आसा मास्क की नेक्स्ट पेट अक ये बैंड आयु तसना नोज पिन बिल्कुल नोज पिन गोस असल पर सील युन करना यदि गो ये सील तो कानो पे ट्रेसी मास्क तो पत है तो डबल मास्क के लगे अगर मास्क आसे क्लॉथ मास्क ते की यूज कर मगर सर्जिकल मास्क इज better than anything but वो ब्याक चीज अच्छी वुचान लुक यम च आसान मास्क आसान लगित मगर यम च दिवान ब्रोट के टच द टच टॉप करान नस्त करान था हेड बन करान यूज यम सा तो मास्क लगियो इट इज कालास तो ये कडियो तो छन आ ब्रोट मिस पार्टस टच करन क्योंकि यो है इन्फेक्टेड पार्ट अगर तो ये तलियो ये इन्फेक्टेड पार्टस करियो था मन च लुक करा थावान हंगने पेट करा थावा चंदस मन तो तुम क्या कराएं ये पूरा गलत चीज कराएं तुम इमोशन ये मास्क च यूज एंड थ्रो ये सर्जिकल मास्क बिल्कुल बिल्कुल डॉक्टर साहब ब्याक अक्सर लोग वन कि मास्क कंटिन्यू लागन सत तिम दम त गसान मगर साइंटिफिकली आज ते अत थोड़ा क्या प्रॉब्लम बसान छु तय मास्क लागन से दाग ये रिसर्च कर वीडियो बनाओ आज बैठ ते मसल दा सर्जिकल मास्क पत हसा गोस वुचन मैं सा गोन का प्रॉब्लम अलबत्ता वन अगर तुई लगियो N95 मास्क पत गसिव तुई रन्नी पत गसिव तुई वॉकस पत लगियो सो तुई वारिया तम सत हेकि गसित तम सत हेकि दाम बसित इंसानस मगर युति N95 लगियो बे गसि पत वॉकस या इंटेंस एक्सरसाइज करियो बट इफ यू आर डूइंग योर नॉर्मल रूटीन वर्क तत मस पेनि तम ये चीज क्या बे हसा वुच मै कशरन अस मस ये आदत अछन डस्टबिनस में मास्क करन डिस्पोज ऑफ क्या ये छ आसा सड़कन पे पड़ा दिस इज अ वेरी बैड हैबिट योस अच्छे ये पजेस प्रॉपर ना स्पेसिफिक सेंस है आनुन स्पेसिफिक सेंस है आनुन कम से कम प्रॉपर्ली करन डिस्पोज ऑफ मास्क बे ब्याक चीज इसमें वन यसान छस बु वनन पन्ने लकन अगर तय मास्क छ कड़न कन पथ किन छ त्रावन अस युस तत रबर बैंड छ तत छ करन लमन बे कुनी हिस्सा छ करन था सु छ करन डस्टबिनस में त्रावन बे छ करन तम पर एस सैनिटाइज वो अम से छ तुई 100% सेफ तुई छ न बाकी का प्रॉब्लम मास्क लागन सही पट छ ऐसे हेचुन अगर ऐसे हेचो तेल छ मास्क लागनो कहीं फायदे बे पज एस वन कोविड एप्रोप्रिएट बिहेवियर थाउन कोविड एप्रोप्रिएट बिहेवियर ये डिजीज छ ये एस निस रोजन वाजन ये बिल्कुल 2-3 मस खत्म किया वन छ ऐसे प्रॉपर्ली अथवास निश बचुन बे गैर जरूरी मुलाकातों निश मशन बे यम तेज बाजार तक कुछ तक न थ्रॉन्ग करुन किया तक न भीड़ बनाउन के पाने बनाउन सेंस मीटर का सोशल डिस्टेंस कर फॉलो अगर न तिम कर पन्ने से तो छुपानुन पाने बिल्कुल सेल्फ एसओपीज गवर्नमेंट छ करान वंकस यूथ के मगर कतिस कालस हेकन यम सस्टेन करित लॉकडाउन तो वारिया चीज यम पजन ऐसे यम चीज इकदामात पानस मस पाने अन मे छु बासान डॉक्टर साहब मे छु बासान ये पेंडेमिक मानियो तो 2021 मस ते त्राय यल के ना यित कन एस वनि बासान छ सस्ने यूथ प्रिपेयर्ड अस कर अर्ली विक्ट्री डिक्लेयर अगेंस्ट कोविड अस कर थोड़ा गलती अस कोरी अंडर एस्टिमेट बिल्कुल तो पछो तो पाई वंकस के हालात छ पीपल आर गैस्पिंग फॉर ऑक्सीजन वन छ एस पस लकन यु वनन कि जितस कालस तो घर छु नेसेसिटी नियरन तितस कालस में नीरियो बे अगर तुई एसेंशियल सर्विस छु तय बासनो सिम्पटम्स तुई करियो गनेथि पनन पान अलग बे करियो पत डॉक्टरस कनेक्ट कंसल्ट विया टेली कंसल्टेशन पत करने पनन पान टेस्ट पनन फैमिली में तो रिस्क मस किया पनन ख्याल थयु पाने क्योंकि आत्म बिल्कुल चीज ये बेच ब्याक चीज लकन यून वैक्सीन हाँ वैक्सीन इस मुतलिक डॉक्टर साहब चूंकि टाइम छु वरिया कम डॉक्टर साहब वैक्सीन इस मुतलिक वन तो वैक्सीन वना लास्ट सुबह यसान
वैक्सीनस मुतलिक पनुन लुकन छ वारिया खदशात यमन छ बासान ये हसा छ वैक्सीन ये छ केथाइन पॉइजन आयो मगर ये पजु तय वनुन अस वुच लगाव कशिरो डॉक्टर यम अस्पताल मंद तिमो वुच पान कि ये वैक्सीन दोनवै डोज नी बे यमिस काल गो तास मज गो वारियहन कमन लुकन सीवियर कोविड मतलब कोविड च गसान यम च लुक दपान क्या ना अस न्यू वैक्सीन हम से न्यू वैक्सीन एम सो को कोविड या च आसान तम अको शॉट निमुत या च आसान तम देम शॉट निमुत मगर तम च गसान खदा रचिन सु च वातान वेंटिलेटर सपोर्टस पेट क्या सु च वातान वेरियस सीवियर इलनेसेस में क्या इसलिए बेटर च यम साथ तो मौका मिलव तुई करियो गवर्नमेंट छु प्रोवाइड करन त वैक्सीन तुई करियो पानस वैक्सीन तुई थयु पन सेफ पनुन पान त पनुन फैमिली थयु सेफ क्योंकि ये पैंडेमिक छु रोजन वोल अगर तुई आज वैक्सीन नियो न पगा सा ये वो तय निश कोविड तो तम साथ कुछ बचाव गई बे आसन वारिया इन द नियर फ्यूचर तय बनम ये गाइडलाइंस से अगर कोशिश के पेमा हजस गसन अच्छे वारिया उम्रस गसान या अच्छे फॉरेन ट्रैवल करन ऐसे बनन वेरी सून और लेटर कि एज बनन ये गाइडलाइंस इफ यू आर नॉट वैक्सीनेटेड यू वुड नॉट ट्रैवल ये मैं आपको अभी बता रहा हूं लेकिन इट इज गोइंग टू कम इन द फ्यूचर वेरी सून दैट कि आपको इंश्योरेंस भी कवर नहीं करेगा अगर आप वैक्सीनेटेड नहीं होंगे तो अभी आपकी भलाई है और आपकी फैमिली इसकी भलाई इसी में है कि आप अपना वैक्सीन ले टाइम पे ले और बाकी जो है बाकी अपना ख्याल रखिए बिल्कुल डॉक्टर उमर साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया आप जैसे सपूत और आप जैसे होनहार काबिल डॉक्टर्स जब तक हमारे समाज में हमारे शाना बशाना है मेरे ख्याल में आप जानकारी ही नहीं बल्कि आप एक मशाल राह हैं पूरी कौम के लिए जिस तरह से और जिस अंदाज से आपने बाज़ाब्ता तौर पर मुख्तलिफ बातों का खुलासा किया मुख्तलिफ बातों की जानकारी की डॉक्टर उमर साहब आई वुड लव टू टेक a personal interview rather personal awareness from your side thank you so much for being with Kashmir Crown once again lastly I want to thank the team of Kashmir Crown और जो जर्नलिस्ट जो अभी ग्राउंड पे हैं ट्रूथ जो है रियलिटी जो है जो हॉस्पिटल्स की सच्चाई बता रहे हैं लोगों को और जो लोगों को अवेयर कर रहे हैं तो हैट्स ऑफ टू ऑल द जर्नलिस्ट हु आर राइट नाउ इन द सर्विस ऑफ द नेशन दे आर नॉट लेस देन फ्रंट लाइन वॉरियर्स एंड द कश्मीर सैल्यूट्स यू सर थैंक यू सो मच वी सैल्यूट यू डॉक्टर उमर साहब थैंक यू सो मच तो बात कर रहे थे डॉक्टर उमर साहब मुख्तलिफ बातों के हवाले से इन्हें जानकारी की तो नाजरीन आपको खुदा का वास्ता अपना ख्याल रखिए मजाक मत समझिए इसे क्योंकि इस वक्त सबसे बड़ी ज़रूरत है कि आप एहतियात करें आप अपना ख्याल रखें जब आप ठीक हैं तभी जाके कश्मीर क्राउन भी आप सबके पास हमेशा आके आपको सलाम दुआ और आपको याद करेगा मुझे उम्मीद है कि आप इन बातों पर अमल करके ज़रूर अपनी फैमिली के साथ साथ अपने आप को महफूज और अपने आप का ख्याल रखने में कामयाब हो जाएंगे बहुत बहुत शुक्रिया आपका कश्मीर जिंदाबाद ये जम्मू कश्मीर की हर गली हर सड़क हर चौराहे से हम आपको हकीकत हाल अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन आप देख रहे हैं कश्मीर क्राउन और मैं हूं शाहिद इमरान आप सबका सपोर्ट है ये आप सबकी दुआ है आप ही की वजह से ये जो कश्मीर क्राउन की सहाफत है ये तहरीक में तब्दील हो गई है कश्मीर क्राउन